बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि रूस ने यूक्रेन के ऊपर बहुत ही खौफनाक हमला कर दिया, बल्कि अब तक का सबसे बड़ा हमला कहें तो गलत नहीं होगा। 15,000 वेपन्स नाज़रीन एट ए टाइम उन्होंने हमला करके तबाह कर दिए हैं। इसके साथ ही रूस ने पूरी नाटो और अमेरिकन और यूक्रेनी फोर्सेस को एक बड़ा चैलेंज दे दिया है। उन्होंने कहा है कि आप ये हमारा चैलेंज कबूल करते हो तो सामने आओ। इसकी तमाम तर डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर मशरिक़ वुस्ता के हवाले से, शाम के अंदर इसराइल ने गजा वाली घनौनी गेम खेलनी शुरू कर दी है। क्या नाज़रीन, मिलिट्री बिल्डोजर्स के जरिए आबादियों को मसमार करने का सिलसिला शुरू हो गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मशरिक़ वुस्ता के अंदर जो सूरत हाल है वो बहुत तेजी से तब्दील हो रही है, जबकि रशिया और यूक्रेन के दरमियान जो जारी जंग है वो भी एक फैसला कुन मरहले की जानिब बढ़ रही है। या तो ये डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार संभालने के बाद जो है वो जंग बंदी के हवाले से अहम तरीन पेशरफ्त होगी या फिर ये जंग मजीद बढ़ जाएगी। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि मैंने आपको बताया था कि अमेरिकन मिसाइलों के जरिए मॉस्को के अंदर अहम तरीन तंसीबात को हिट करने की कोशिश की गई यूक्रेन की जानिब से, और ये कल ऐसा हुआ है। लेकिन आज नाज़रीन, रूस ने इसके यूक्रेन के होश ठिकाने लगा दिए और इसके साथ ही बहुत बड़ा चैलेंज भी कर दिया। नाज़रीन, यूक्रेन के अंदर खरकीव का इलाका जहां पर नाटो के हथियारों का एक बहुत बड़ा जखीरा मौजूद था, और नाज़रीन उसमें बताया जा रहा है कि तकरीबन 15,000 जो वारहेड्स हैं, यानी जो मिसाइल्स हैं और रॉकेट्स हैं, ये वहां पे मौजूद थे, ड्रोन्स थे, यानी मजमूई तौर पर देखा जाए तो उनकी तादाद 15,000 बनती है। रूस की जानिब से ऑर्शनिक मिसाइल के जरिए उसको निशाना बनाया और उसे निशाना बनाकर तबाह बर्बाद कर दिया। नाज़रीन, ये सारे का सारा हथियारों का जखीरा और इसके साथ दर्जनों फौजी वो मारे गए। तो मजमूई तौर पे नाज़रीन अगर देखा जाए तो ये एक अब तक का सबसे खौफनाक हमला था और इसमें बहुत ही नाकाबिले तलाफी नुकसान जो है उठाना पड़ा है, और आने वाले दिनों के अंदर जो इनकी मजीद हमले करने की कैपेसिटी है उसकी कमर तोड़ के रख दी है रूस ने। नाज़रीन, रूस ने इसके साथ एक बड़ा चैलेंज भी दिया है। रूस ने नाटो अफवाज को और उसके बाद अमेरिका को, बरतानिया को, तमाम के तमाम यूरोप को उन्होंने चैलेंज दे दिया है कि अपनी पूरी पावर इकट्ठी कर लो, पूरी पावर, और किसी एक शहर के अंदर डिप्लॉय कर लो, कीव के अंदर कर लो, खरकीव के अंदर कर लो, एक शहर के अंदर पूरी की पूरी अपनी मिलिट्री पावर जो है उसको इकट्ठा कर लो और रूस अपने नए ऑर्शनिक मिसाइल जो है उसके जरिए हमला करेगा और आप हमारा वो एक मिसाइल जो है उसको इंटरसेप्ट नहीं कर सकेंगे। तो हम लोगों का तमाम एयर डिफेंस जो है उस के सामने बेबस हो जाएगा और तुम हमारे उस एक मिसाइल का मुकाबला नहीं कर सकते, उसको हिट नहीं कर सकते। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा चैलेंज है और उन्होंने कहा ये चैलेंज हम दे रहे हैं, अगर तुम्हारे अंदर कैपेसिटी है तो हमारा एक मिसाइल मार के दिखा दो। नाज़रीन, ये अब तक का सबसे बड़ा चैलेंज है। हालांकि दुनिया में जितने भी मिसाइल सिस्टम्स हैं या फिर एयर डिफेंस सिस्टम जो बड़े जदीद, अमेरिका के पास, उसके बाद रशिया के पास, यूक्रेन के पास, लेकिन पूरे यूरोप को उन्होंने चैलेंज देके एक बहुत बड़ा जो है वो यूं कह लीजिए कि दावा कर दिया। उन्होंने कहा कि ये जो हमारे मिसाइल्स हैं ये इस तरह के हैं कि यूरोप और अमेरिका के अंदर कैपेसिटी नहीं है कि हम मिसाइल फायर करें और इनको रोक सके। तो नाज़रीन, जो पाकिस्तान के मिसाइलों से इस कदर खौफजदा है कि वो पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल के जो लेटेस्ट वर्जन हैं उनको डेवलप पाकिस्तान ना कर सके, और उनके अंदर ये खौफ पैदा हो गया कि पाकिस्तान के पास ये सलाहियत आ गई कि पाकिस्तान खित्ते के अलावा, यानी अपने रवायती हरीफ भारत के अलावा जो बाहर के इलाके, यहाँ तक कि अमेरिका तक हमला करने की सलाहियत हासिल कर सकता है। इसलिए हमने 4 कंपनियों पर पाबंदी लगाई। तो आप अंदाजा लगाएं कि रूस के मिसाइल जो हैं वो कितने लेटेस्ट हैं, कितने आउट क्लास हैं, कि उन्होंने इनको चैलेंज किया कि हमारा एक मिसाइल आप रोक के दिखा दें तो आप जो है वो जो हमें कहेंगे वो हम करें। तो ये नाज़रीन इस वक्त एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। उसके बाद नाज़रीन दूसरी बड़ी खबर है, और दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन मशरिक़ वुस्ता से है, और मशरिक़ वुस्ता में शाम के महाज से। नाज़रीन, शाम का महाज इस वक्त इंटरनेशनल खबरों की जीनत बना हुआ है। इस वक्त जुलानी जो कि शाम की नई क़यादत उन्होंने संभाली है, लेकिन नाज़रीन जुलानी की जानिब से जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं
اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ جولانی ذرا برابر، وہ کہتے ہیں کہ رتی برابر بھی نہ فلسطینیوں کے لیے نہ ہی شامیوں کے لیے کچھ بھی نہیں کرے گا. وہ صرف اور صرف اسرائیل کے مفادات کے لیے آیا ہے. اس کو اسرائیل کے مفادات کے تحفظ کے لیے لایا گیا ہے، اور اس کا نہ تو اسلام کے حوالے سے نہ ہی دیگر چیزوں سے کوئی تعلق ہے. وہ بندہ صرف اور صرف امریکہ اور اسرائیل کی جی حضوری کے لیے یہاں پہ موجود ہے. ہوا یہ ناظرین کہ جس طرح سے اسرائیل نے غزہ کے علاقے پر بائل میں جب قبضہ کیا فلسطین کے اوپر اور غزہ کے مسلمانوں کو پیچھے دھکیلنا شروع کیا، بالکل اسی طرح سے اسرائیل نے شام کے اندر گیم شروع کر دیے. ناظرین ملٹری بلڈوزر جو ہے وہ داخل ہو گئے ہیں، اور انہوں نے کنیترا کا علاقہ جو قبضے میں لیا تھا وہاں پر بستیوں کو مسمار کرنا شروع کر دیا. گھروں کے اندر پہلے تو انہوں نے وارن کیا جی کہ سارے کے سارے علاقے لوگ جو ہے علاقے چھوڑ کے چلے جائیں. ناظرین یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ملک کے اندر لوگ رہ رہے ہیں اور دوسرا آ کے وہاں پہ انہیں علاقہ چھوڑنے کا کہہ دے؟ یہ انٹرنیشنل قوانین کی خلاف ورزی. اب اسرائیل نے کیا کیا ناظرین، اس کے بعد جو گھر تھے جن کے مکین وہاں سے کسی دوسری جگہ پہ شفٹ ہوئے تو ان کے مکانوں کو انہوں نے مسمار کرنا شروع کر دیا. اور پلاننگ نیتن یاہو نے واضح طور پہ بتا دی ہے کہ ہم ان علاقوں کو چھوڑیں گے نہیں، نہ ہم خالی کریں گے، اور ان علاقوں کے اوپر ہم اپنی بستیاں جو ہیں وہ بسائیں گے اور اپنا جو دفاع ہے اس کو مزید مضبوط کریں گے. دوسری جانب ناظرین رشیا نے ایک بڑی اور اہم جو ہے وہ خبر دی ہے. رشیا نے کہا ہے کہ ترکی اپنی سرحدوں کو مضبوط کرنے کے نام پر شام کے اندر اپنے قدم جما رہا ہے. اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شام کے اندر ترکی بھی آ کر بری طرح سے پھنس چکا ہے، اور اسرائیل بھی بہت بری طرح سے پھنسا ہے. میں آپ کو ایک بات بڑے وثوق سے کہتا ہوں، بڑے واضح الفاظ میں کہتا ہوں، یہ میرے الفاظ جو ہیں ان کو یاد رکھیے گا. یہی ایک دن انشاءاللہ آپ کی زندگی رہے، ہماری بھی زندگی رہے، ہم آپ کو خبر دے رہے ہوں گے کہ اسرائیل جو ہے وہ شام میں نشان عبرت بن چکا ہے. اور ترکی جو ترقی کی جانب بڑھ رہا تھا، لیکن اس نے اسرائیل اور امریکہ کا ساتھ دے کے اپنی اس ترقی کے راستے میں بھی بہت بڑی رکاوٹیں کھڑی کر لی ہیں. اور پھر امت مسلمہ کے اندر بھی وہ بری طرح سے بدنام ہوا ہے، خاص طور پہ غزہ کے ساتھ. ناظرین غداری کرنے والا تو نشان عبرت بنا ہی ہے دنیا کے اندر. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں ٹائم کتنا لگتا ہے، لیکن فی الحال ان کی جانب سے بستیاں مسمار کرنی شروع کر دی ہیں. لیکن جولانی کی جانب سے نہ تو کوئی بیان آیا ہے اور نہ کہ کسی قسم کی کوئی مطلب لولا لنگڑا قسم کا بیان ہی آ جائے تو وہ نہیں آیا ان کی جانب سے کہ یہ یہاں پہ بستیاں غیر قانونی ہیں. لیکن یہ ناظرین مجھے ایک جولانی کی جو طبیعت ہے اس کو دیکھ کے ایک لطیفہ چھوٹا سا یاد آ گیا کہ ایک طوطا تھا، وہ سرکس سے بھاگ گیا، اور سرکس سے میں جہاں پہ ٹکٹ دیتے ہیں نا تو وہاں پہ اس کو طوطے کو لٹکایا ہوا تھا، اور اس نے ایک ہی لفظ سیکھا ہوا تھا، قطار بناؤ قطار بناؤ قطار بناؤ. تو وہ طوطا جو ہے وہ ایک دن پنجرا کھلتا ہے اور اڑ جاتا ہے، اور اڑ کے وہ جنگل میں چلا جاتا ہے. اور جنگل میں جا کر وہ کیا کرتا ہے کہ طوطے دوسرے دیکھتے ہیں کہ یہ مطلب کوئی اسٹرینجر سا ہے، اور وہاں پہ آ کے اس کو وہ چونچے مارنا شروع کر دیتے ہیں، جسے پنجابی کے اندر ٹھونگے مارنا شروع کر دیتے ہیں. جب ٹھونگے مارتے ہیں تو وہ ایک ہی لفظ کہہ رہا ہوتا ہے، قطار بناؤ قطار بناؤ قطار بناؤ. تو بالکل جولانی کا بھی یہی حال ہے کہ اسے جو رٹے رٹائے تھوڑے سے جملے دیے گئے ہیں کہ ہم مذمت کرتے ہیں، شام کے اوپر حملہ نہیں کرنا چاہیے، ہم شام کی حفاظت کریں گے، اس کے علاوہ اس بندے کا کوئی بیان نہیں آتا. آپ کے گھر میں گھس کر، شام کے اندر گھس کر وہ تباہی اور بربادی بنا رہے ہیں، ہر چیز کو مسمار کیے جا رہے ہیں، علاقوں پہ علاقے جو ہیں وہ اپنے قبضے میں کیے جا رہے ہیں. لیکن جولانی کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جی ایسا نہیں کرنا چاہیے اسرائیل کو، اور اسرائیل کے خلاف ہم جنگ بھی نہیں لڑیں گے. یعنی آپ واضح طور پہ اسے بتاتے ہیں کہ بس میری طبیعت جو ہے وہ ایسی ہے تو برائے مہربانی ایسے نہ کرو. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ سے چل رہی ہے. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.